अब आँखों को खोल देने वाली आयत, इनको सुने, क्योंकि ये जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में बताया जा रहा है आयत के अंदर, दीन इस्लाम के बारे में बताया जा रहा है, सिरात मुस्तकीम, नमाज, सलात के अंदर ये जो कुछ भी बताया जा रहा है, ये काफ़ी सारे लोगों ने, अक्सरियत लोगों ने ये नहीं सुना होगा। अक्सरियत लोगों ने इसको नहीं सुना होगा। अब क्यों नहीं सुना होगा? क्योंकि इनको बताने वालों ने नहीं बताया। बताने वाले कौन है? अब उनके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बता रहा है कि वो छुपाते हैं, वो लोगों से इस बात को छुपाते हैं और उन पर अल्लाह ने लानत की है और तमाम इंसानियत की लानत उन पर की है। सुने, अब ये छुपाने वाले लोग कौन हैं जो ये बातें छुपाते हैं हमसे? आप ख़ुद सोचें कि आपको ये बातें पहले मालूम नहीं थीं। अब आयत के ज़रिए जब आपको ये बातें मालूम हुई तो आप तो हैरान और परेशान कि ये क्या बात हो रही है, ये क्या बात की जा रही है, हमने तो ऐसा नहीं सुना। तो क्यों नहीं सुना? क्योंकि लोग जो हैं वो आपसे ये बातें छुपाते हैं। कौन लोग हैं जो आपसे ये बातें छुपाते हैं? वो लोग जो अल्लाह की किताब को समझ कर पढ़ते हैं, मदरसों में पढ़ते हैं, घरों में पढ़ते हैं, मदरसों में पढ़ते हैं, बड़े बड़े इंस्टीट्यूट खोले हुए हैं, कुरान एकेडमी और ये और वो, और जो इस किताब को समझ कर पढ़ते हैं अरब व अजम में, तमाम इंसानियत, तमाम दुनिया में अरब व अजम, अरबी भी अजमी भी, हर वो इंसान जो इस किताब को समझ कर पढ़ता है, और ज़ाहिर है हम जानते हैं कि अक्सरियत उनमें जो है उलमा की है, मौलवी लोगों की है, शेखों की है। शेख लोग जो हैं जो इस किताब को समझते हैं। एक तो वो है ना जो रटे लगा कर पढ़ते हैं, रमज़ान में पढ़ते हैं, वो आगे पढ़ने वाले कारी को नहीं पता क्या पढ़ रहा है, पीछे सुनने वाले कारयीन जो सुनने वाले उनको नहीं पता चलता कि वो क्या पढ़ रहा है। किसी को कोई समझ ही नहीं होती। मजाक बनाते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की किताब के साथ। ये किताब तो समझ कर पढ़ने के लिए आई है कि इसके अंदर जन्नत में जाने का रास्ता है और जहन्नम से बचने का रास्ता है। अब एक आदमी को पता ही नहीं है, हदायत है इसमें जन्नत में जाने के लिए और जहन्नम से बचने के लिए हदायत। अब एक आदमी को पता ही नहीं कि हदायत क्या दी जा रही है। तो इन लोगों के बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन आयात में बता रहा है कि ये लोग जो वो छुपाते हैं, जो जानते हैं ना इस किताब को, उनको पता है ये बातें, उनको पता है, आपको नहीं पता, उनको पता है। जिन्होंने इस किताब को, इस कुरान को, अल्लाह की किताब को, अल्लाह की आयत को, अल्लाह के कुरान को पढ़ा है, मदरसों में पढ़ते पढ़ाते हैं रोज़ाना। पूछें इनसे ये क्या पढ़ते पढ़ाते हैं वहाँ पर, क्यों नहीं आपको ये बातें क्या आपको ये बातें पता थी पहले, ये जो बताई जा रही है इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है वो उम्मत के इमाम हैं और इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं जो असल दीन इस्लाम जिनसे शुरू किया अल्लाह पाक ने, सलात उनसे शुरू की। ये नहीं था पता आपको? तो अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बता रहा है कि ये लोग, इनके साथ क्या सलूक है करने वाले हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगर इन्होंने तौबा ना किया। आगे अल्लाह तबारक तआला इसका भी बता रहे हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है, इन्नल्लज़ीना, बेशक वो लोग, यक्तुमूना, वो छुपाते हैं, ये जो किताब को छुपाते हैं, जो समझते हैं इस किताब को, मदरसों में पढ़ते पढ़ाते हैं, इस किताब को जानते हैं कि इस किताब की अरबी को समझते हैं, अल्लाह की किताब की अरबी को समझते हैं, पढ़ते पढ़ाते हैं, ये लोग जो हैं, इन्नल्लज़ीना, बेशक वो लोग, यक्तुमूना, वो छुपाते हैं, मा अनज़लना, जो नाजिल किया हमने, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो नाजिल किया उसको छुपाते हैं। मिनल, और क्या नाजिल किया अल्लाह तबारक तआला ने? मिनल बय्यिनात वल हुदा। अल्लाह तबारक तआला ने वज़ाहतों से इस बात को नाजिल किया, वज़ाहतों से, आयात से। वल हुदा, हुदा किताब अल्लाह की, हदायत जिसमें हदायत है, हदायत के ज़रिए से, वज़ाहतों के ज़रिए से जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नाजिल किया इंसानियत के लिए, उसको ये छुपाते हैं। मिन बाद इसके, मा बय्यन्नाहु लिन्नास फिल किताब। अजीब, यानी कि बाद इसके कि मा बय्यन्नाहु, जो बयान कर दिया हमने, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको, ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में बयान कर दिया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, सब कुछ बयान कर दिया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में। कौन है इब्राहीम अलैहिस्सलाम?
تمام نبیوں کے امام، تمام انسانیت کے امام، دین کو شروع کرنے والے، دین اسلام کو قائم کرنے والے، جن کے دین پر چلے بغیر کوئی مسلمان ہو ہی نہیں سکتا۔ تمام مسلمانوں کا قبلہ وہ ہے جو مکہ المکرمہ میں ہے، جس کو اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کے ذریعے سے تمام انسانیت کے لیے پسند کیا اور ان کو چن لیا، اس وقت سے آباد ہے۔ یہ تو کہتے ہیں بت رکھے تھے، 1400 سال پہلے بت تھے، پھر ہٹائے گئے۔ اچھا، تو اللہ رب یہ باتیں وہ چھپاتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں من بعد اس کے ما بینا ہو، کہ جو بیان کر دیا، جو وضاحتوں سے ہدایات سے اللہ نے بیان کر دیا، بینا ہو بیان کر دیا ہم نے اس کو، للناس تمام انسانیت کے لیے، فی الکتاب اس قرآن میں، اس کتاب میں، اللہ کی جو کتاب ہے، اللہ کی جو آیات ہے، ان آیات میں، اس کتاب میں جو اللہ نے بیان کر دیا ہے، یہ چھپاتے ہیں؟ کیا یہ نہیں چھپاتے ہیں؟ آپ کو یہ باتیں پتہ تھیں، یہ جو پچھلی آیات میں بتائی جا رہی ہیں ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں، کیا آپ کو پتہ تھیں؟ تو جن کو پتہ تھیں وہ چھپاتے ہیں، وہ نہیں بتاتے ہیں لوگوں کو۔ تو اللہ رب العزت فرما رہا ہے کہ اللہ رب العزت کی لعنت ہے ان پر، اولئک، یہی وہ لوگ ہیں، یلعنہم اللہ، وہ لعنت کر دی ہے اللہ پاک نے، ان لوگوں پر اللہ پاک نے لعنت کر دی ہے۔ اللہ پاک کرتا رہتا ہے ان کے اوپر لعنت، یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ پاک لعنت کرتا ہے۔ اولئک، یہی وہ لوگ ہیں، یلعنہم اللہ، وہ لعنت ہے ان پر، اللہ لعنت کرتا ہے ان کے اوپر، ہر وقت کر رہا ہے ان کے اوپر۔ جب تک یہ چھپاتے رہیں گے ان باتوں کو، اللہ کی لعنت ان کے اوپر ہوتی رہے گی، جو اللہ کی کتاب کو پڑھتے ہیں اور پڑھنے کے بعد وہ لوگوں کو نہیں بتاتے کہ آیات کے اندر دین کیا ہے، اسلام کیا ہے، صراط مستقیم کیا ہے، صلاۃ کیا ہے۔ میں نہیں کہہ رہا، آیت کہہ رہی ہے وَيَلْعَنُهُمُ اللَّاعِنُونَ، اور ان پر وہ لعنت کیے گئے ہیں، لعنت کیے جاتے ہیں ہر وقت۔ وہ تمام لعنت کرنے والے بھی ان کے اوپر لعنت کرتے ہیں، تمام جو لعنت کرتے ہیں نا وہ بھی ان کے اوپر لعنت کرتے ہیں۔ اتنی سخت بات ہے، اور یہ کرتے رہیں گے جب تک اب یہ پھرتے نہیں ہیں، جب تک یہ توبہ نہیں کرتے۔ إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا، مگر وہ لوگ جو وہ توبہ کرے۔ ابھی توبہ کر لو کہ آج کے بعد اللہ کی کتاب کی کوئی بات نہیں چھپائیں گے، جو کتاب میں ہے وہ لوگوں کو بتائیں گے، جو قصے کہانیاں بنا کر لوگوں نے ہاتھوں سے لکھا ہے اس کو نہیں بیان کریں گے، جو اللہ رب العزت کی کتاب میں ہے، آیات میں ہے، اس کو بیان کریں گے۔ إِلَّا الَّذِينَ، سوائے ان لوگوں کے، تابو، جو توبہ کر لیں، وہ اصلحوا، اور اصلاح کریں، توبہ کر کے کیا کریں؟ اصلاح کریں، فوراً ان آیات کو پڑھ کر شیئر کریں، اب ان آیات کو لوگوں کے ساتھ بیان کریں، وہ بینوا، اور بیان کریں ان آیات کو۔ توبہ یہ نہیں ہے کہ چل میں توبہ کر لی پھر وہی کرتا رہے، توبہ تو میں نے کر لی ہے لیکن کروں گا وہی جو پہلے سے کر رہا ہوں، نہیں۔ اللہ پاک کہتا ہے کہ الا الذین، کہ بے شک وہ لوگ، تابو، وہ توبہ کی انہوں نے، وہ اصلحوا، اصلاح کی، اصلاح میں لگ گئے۔ وہ اصلاح کیا کی کہ وہ بینوا، اب وہ بیان کرنے لگ گئے ہیں قرآن کی اصل باتوں کو، آیات کی اصل باتوں کو، جو آیات میں ہیں وہ بیان کر رہے ہیں، جو حدیثوں میں، قصے کہانیوں میں ہیں، شیعوں کی اور ہے، سنیوں کی اور ہے، ان کو چھوڑ دیا ہے، ان کو چھوڑ دیا ہے، تمام فرقوں کی کتابوں کو چھوڑ دیا ہے، اللہ کی آیات کو پکڑ لیا ہے۔ تو ان لوگوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ اگر یہ توبہ کریں، وہ اصلحوا، اور اصلاح کریں، وہ بینوا، اور بیان کریں جو اللہ نے آیات میں بتایا ہے، تو تب کیا ہوگا؟ فَأُولَئِكَ، پس تو یہی وہ لوگ ہیں کہ اتوب علیہم، اللہ ان کے لیے ان کی توبہ کو قبول کرے گا، وہ توبہ ان کی قبول کی جائے گی، اوپر ان کے اللہ رب العزت لوٹے گا توبہ کے ساتھ۔ وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، اور اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ اللہ رب العزت جو ہے وہ تواب ہے، توبہ قبول کرنے والا ہے، اور رحیم ہے، رحم کرنے والا ہے۔